Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. मेरे बच्चे, मेरी प्यारी माँ बहन, अगर वाकई आपने मेरी तकरीर को दिल से सुन लिया तो आपको कोई बहका नहीं सकेगा और कोई आपके अकीदे में बिगाड़ पैदा नहीं कर सकेगा, बशर्ते कि मेरी तकरीर को दिल से सुनिए। अभी मैंने जिस आयत को मौजू बनाया, अल्लाह ताला का इरशाद पाक, ईमान वालों खबरदार रहना, ईमान वालों होशियार रहना, ईमान वालों हमेशा चौकन्ना रहना, कहीं ऐसा न हो दुनिया की मोहब्बत तुम्हें तबाह बर्बाद कर डाले, कहीं ऐसा न हो बाल बच्चों की मोहब्बत तुम्हें तबाह बर्बाद कर डाले, कहीं ऐसा न हो रिश्तेदारों की मोहब्बत तुम्हें तबाह बर्बाद कर डाले, कहीं ऐसा न हो ये दुनियावी नफसानी ख्वाहिशात तुम्हारी आकबत का सौदा कर डाले। याद रखो, जो दीन से गफलत बरतेगा वही नुकसान में है, वही घाटे में है, वही खसारे में है। अगर इतनी बात समझ में आ गई तो पूरा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, माइक में किसी को बोलने की जरूरत नहीं ताकि मौलाना को कहीं से डिस्टर्ब ना हो। छोटा वाला आवाज थोड़ा साफ करो, आवाज इको और कम करो, और आवाज ये मैंने कहा ना कि उसमें आवाज दो, लेकिन अब तक इसका मामला बदला नहीं, लेकिन जैसे है रहने दो, लेकिन इको कम रखो ताकि लोगों को साफ साफ आवाज मिले कि मौलाना क्या बोल रहे हैं। अरे बोलो है कि नहीं? जलसे का मकसद घूमना टहलना नहीं है, जलसे का मकसद सैरो तफरीह करना नहीं है। तुमको घूमना है बंबई चले जाओ, घूमना है दिल्ली चले जाओ, घूमना है बेंगलोर चले जाओ। ये जलसा तमाशा गा नहीं, ये जलसा तफरीह गा नहीं है, ये जलसा इसलिए किया जाता है ताकि लोगों की जिंदगी में इनकलाब पैदा किया है, लोगों की जिंदगी में निखार पैदा किया जाए, लोगों की जिंदगी में बहार पैदा किया जाए। आप मेरी पूरी तकरीर सुने फिर यहां से जाए, मेरी तरफ देखो। कुरान कहता है ईमान वालों इस दुनिया से होशियार रहना, अपने रिश्तेदारों से होशियार रहना, इस दुनिया के बेईमानों से होशियार रहना, कहीं ऐसा ना हो इनकी मोहब्बत तुम्हारे अमल को तबाह बर्बाद कर डाले, इनकी मोहब्बत तुम्हारे ईमान का सौदा कर डाले। याद रखो, जो दीन से गफलत बरतेगा वही नुकसान में है, वही घाटे में है, वही खसारे में है। हजरात मेरी तरफ देखो, दुनिया में दो तरह के लोग पैदा हुए। कई तरह के? जोर से बोलो। दुनिया में दो तरह के लोग पैदा हुए और कयामत तक पैदा होते रहेंगे। कुछ लोग दुनिया में ऐसे आए कि मरने के बाद मिट गए, न उनकी तारीख बाकी है, न निशानी बाकी है, न नस्ल बाकी है, न दुनिया में कोई औलाद बाकी है। और कुछ लोग ऐसे भी दुनिया में आए, कुछ हस्तियां दुनिया में ऐसी भी आई, कुछ बुजुर्गाने बोलो, कुछ लोग दुनिया में ऐसे भी आए कि गुजरे हुए तो परसों हो गए, लेकिन जैसे कल चमक रहे थे वैसे आज चमक रहे हैं। जैसे कल दुनिया उनको याद कर रही थी आज भी दुनिया याद कर रही है। जैसे कल जमाना चर्चा कर रहा था आज भी जमाना उनका चर्चा कर रहा है। मेरी तरफ देखो, फिरौन कितना बड़ा बादशाह था, मर गया मिट गया। नमरूद कितना बड़ा बादशाह था, मर गया मिट गया। शद्दाद कितना बड़ा बादशाह था, मर गया मिट गया। कारून कितना बड़ा बादशाह था, मर गया मिट गया। बड़े बड़े सरदार, बड़े बड़े बादशाह, राजा महाराजा मरकर मिट्टी में मिल गए, उनको कीड़े मकोड़े खा गए, उनको जमीन ने कुचल डाला, उनको कब्र में पीस डाला। इधर देख, लेकिन इन अल्लाह वालों को देखो, बुजुर्गों को देखो, सरकार गौसे आजम को देखो, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज को देखो, सरकार आला हजरत को देखो, अल्लाह के वलियों को देखो। कसम खुदा, गुजरे हुए परसों हो गए, लेकिन जैसे कल चमक रहे थे वैसे आज चमक रहे हैं। जैसे कल जमाना उनको याद कर रहा था आज भी जमाना उनको याद कर रहा है। जैसे कल दुनिया में उनका चर्चा हो रहा था आज भी दुनिया में उनका चर्चा हो रहा है। मेरी तरफ देखो, जो शराब पीकर मरता है वो मिटा दिया जाता है, जो जुआ खेल कर मरता है
وہ مٹا دیا جاتا ہے، جو عیاشی کر کے مرتا ہے وہ مٹا دیا جاتا ہے، جو بے نمازی ہو کر مرتا ہے وہ مٹا دیا جاتا ہے، جو اللہ رسول کی غداری کر کے مرتا ہے وہ مٹا دیا جاتا ہے، جو اللہ رسول کی دشمنی میں مرتا ہے وہ مٹا دیا جاتا ہے۔ لیکن قسم خدا، جو حاجی ہو کر مرتا ہے، جو نمازی ہو کر مرتا ہے، جو قرآن کا تالی ہو کر مرتا ہے، جو اللہ رسول کی محبت میں مرتا ہے، مرتا نہیں ہے، زمانے میں زندہ رہا کرتا ہے، قبر میں زندہ رہا کرتا ہے۔ جب قبر میں پہنچتا ہے تو قبر کہتی ہے مرحبا مرحبا مرحبا۔ لوگ سمجھتے ہیں یہ بھی مر کر مٹی میں مل گیا جیسے ہمارے ابا مر کر مٹی میں مل گئے، لیکن قسم خدا، جب اللہ والے قبر میں پہنچتے ہیں تو یہ قبر ان کی اس طرح حفاظت کرتی ہے جیسے چھوٹے بچے کی حفاظت اس کی ماں کرتی ہے۔ کیڑے مکوڑے بھی ان کا احترام کرتے ہیں۔ جیسے اللہ والے قبر میں پہنچتے ہیں تو قبر سے آواز آتی ہے مرحبا مرحبا مرحبا، اور جب ان کی روح آسمان کی طرف بڑھتی ہے تو آسمان سے آواز آتی ہے مرحبا مرحبا مرحبا۔ حضرات، ہم بھی کہتے ہیں کہ زمین کھاتی ہے، زور سے بولو، ہم بھی کہتے ہیں کہ زمین کھاتی ہے، لیکن زمین سب کو نہیں کھاتی، بے ایمانوں کو کھاتی ہے، حرام خوروں کو کھاتی ہے، غداروں کو کھاتی ہے، رشوت خوروں کو کھاتی ہے، دنیا داروں کو کھاتی ہے، بے نمازی کو کھاتی ہے، کافر و مشرک کو کھاتی ہے، مرتدین کو کھاتی ہے۔ لیکن قسم خدا، جو اللہ رسول کی محبت میں فنا ہو چکا ہے ان کو یہ زمین کھاتی نہیں، ان کا احترام کرتی ہے، ان کی حفاظت کرتی ہے۔ کیڑے مکوڑے بھی ان کے احترام میں لگ جاتے ہیں، کوسوں دور وہ قبر سے نکل کر چلا جاتا ہے۔ حضرات، آج میری تقریر سنیے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ آج دنیا کے بے ایمان لوگ آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ مولانا لوگوں کے مرغا مچھلی کا جھگڑا چل رہا ہے، لوگ سمجھتے ہیں یہ مولانا لوگوں کے پلاؤ چلاؤ بریانی کا جھگڑا چل رہا ہے، لوگ سمجھتے ہیں یہ داڑھی ٹوپی والے کی لڑائی چل رہی ہے، لیکن تم دھوکے میں ہو، تم فریب میں ہو۔ ہماری لڑائی عقیدے کی لڑائی ہے۔ قسم خدا، یہ نبی کے علم غیب کا انکار کرتے ہیں، یہ رسول کے حاضر ناظر ہونے کا انکار کرتے ہیں، یہ رسول کے مالک و مختار ہونے کا انکار کرتے ہیں، یہ رسول کے پردہ کرنے کے بعد والی زندگی کا انکار کرتے ہیں، اور انکار تو کرتے ہی ہیں، توہین بھی کرتے ہیں، مذاق بھی اڑاتے ہیں۔ حضرات، جس نے میرے آقا کی رائی کے دانے کے برابر توہین کیا وہ کافر ہو گیا، اور جو نبی کے علم غیب کا صاف انکار کیا وہ بھی کافر ہو گیا۔ زور سے بولو، جو نبی کے علم غیب کا صاف انکار کیا وہ کافر ہو گیا۔ مطلقاً علم غیب نبی کا انکار کفر ہے۔ میری طرف دیکھو، نبی کی گستاخی کفر ہے، نبی کا استہزاء کفر ہے، نبی کی توہین کفر ہے۔ سینے پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ کہ آج چوک چوراہا پر، بیچ چوراہا پر یہ کس کے خلاف بولتے ہیں؟ مودی کے خلاف بولتے، امت شاہ کے خلاف بولتے، کسی چور کے خلاف بولتے، گنڈے بدماش کے خلاف بولتے؟ نہیں حضرات، قسم خدا، جن بے ایمانوں کو تم مسلمان سمجھتے ہو یہ بے ایمان کسی اور کے خلاف نہیں بولتا۔ جس نبی کا کلمہ پڑھتا ہے اسی نبی کے خلاف بولتا ہے، جس نبی کا صدقہ کھاتا ہے اسی نبی کی توہین کرتا ہے۔ دنیا سمجھتی ہے یہ مسلمان ہے، یہ مسلمان نہیں ہے، یہودی کا دلال ہے، یہودی کا ایجنٹ ہے۔ بورا کا بورا ٹماٹر ملتا ہے، بورا کا بورا لہسن پیاز ملتا ہے، بورا کا بورا نوٹوں کی بارش ہو رہی ہے۔ تم دھوکے میں ہو، خطرے میں ہو، اپنا ایمان بچاؤ۔ آج پوری دنیا کے اندر یہود و نصارہ کروڑوں روپے مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے خرچ کر رہے ہیں۔ یہود و نصارہ کی پلاننگ یہ ہے کہ پوری دنیا میں مسلمان دوسرے نمبر پر ہے۔ زور سے بولو، پوری دنیا میں مسلمان دوسرے نمبر پر ہے۔ اگر یہ مسلمان ایک ہو گیا تو ہماری دادا گیری نہیں چلے گی، پیٹرول بند ہو جائے گا، ڈیزل بند ہو جائے گا، ابرق بند ہو جائے گا، سونا بند ہو جائے گا، ہیرے جواہرات بند ہو جائیں گے۔ یہ سارا خزانہ مسلمانوں کے ملک میں ہے۔ تو یہود و نصارہ کی پلاننگ یہ ہے کہ ان مسلمانوں کو ایک مت ہونے دو، ان کو لڑا
पैसा दे देकर खरीदो, लालच दे देकर खरीदो, ताकि इनके बेईमान मौलवी बेईमान मुसलमानों के दिल में दौलत की लालच डालकर उनको नबी का गुस्ताख बनाए, उनको नबी का दुश्मन बना दे। और जब वो दुश्मन बन जाएंगे, गुस्ताख बन जाएंगे, तो नबी के खिलाफ बोलेंगे, और जब नबी के खिलाफ बोलेंगे तो मुसलमान टुकड़ों में बटेंगे। ऐ मुसलमान, खबरदार, ऐसी गलती मत करना, तुम धोखे में मत पड़ना। अगर तुमको कोई दौलत की लालच दे, पैसे की लालच दे, तो लात मार कर कहना, मरदूद, तुम्हें दौलत मुबारक हो, हमें मुस्तफा की मोहब्बत मुबारक हो। तुम्हें सऊदिया का रियाल मुबारक हो, हमें आमना का लाल मुबारक हो। हमें डॉलर नहीं चाहिए, हमें तो हमारा पैगंबर चाहिए। हम नमक रोटी खाएंगे मगर ईमान बचाएंगे। जोर से बोलो, नमक रोटी खाएंगे, ईमान बचाएंगे। मुसलमान उसको कहते हैं, बच्चे को बैठाओ, मुसलमान उसको कहते हैं, इधर देख, कि अपनी जान तो दे सकता है लेकिन ईमान का सौदा नहीं कर सकता। लेकिन आज का मुसलमान दल बदलू बन गया। क्या बन गया? जोर से बोलो, दल बदलू। जिधर देखा दाल उधर कर दिया गाल। अरे जोर से बोलो, जिधर देखा दाल, अरे बोलो, उधर कर दिया गाल। याद रखो, ऐसे मुसलमान बनोगे तो लाठी खाओगे, जूता खाओगे, चप्पल खाओगे, दुनिया में तुम्हारी कोई हैसियत नहीं रहेगी। मुसलमान उसको कहते हैं कि नमक रोटी तो खाएगा लेकिन ईमान का सौदा नहीं करेगा। अपने नबी के खिलाफ, जोर से बोलो, नहीं बोलेगा। इधर देख, चाहे कोई अपने आप को, इधर देख, कितनो बड़ा नमाजी हो, कितनो लंबी दाढ़ी रखे हो, कितनो सफेद कुर्ता पैजामा पहने हो, अगर नबी के खिलाफ एक वर्ड भी बोल दिया तो समझ लो वो शैतान तो हो सकता है मगर मुसलमान नहीं हो सकता। हाथ उठाकर बोलो, वो शैतान तो हो सकता है मगर मुसलमान नहीं हो सकता। मुसलमान उसको कहते हैं कि अपने नबी पर जान निछावर करे। मुसलमान उसको कहते हैं कि अपने नबी की हर जगह तारीफ करे। मुसलमान उसको कहते हैं कि जो खूबियां नबी के लिए कुरान से साबित है, हर एक पर ईमान रखे, इसका नाम मुसलमान है, मोमिन है। इंशाअल्लाह आऊंगा तो फिर किसी मौजू पर तकरीर करूंगा, लेकिन आज जिन चीजों का मैंने वादा किया है, वादे के मुताबिक मेरी तकरीर होगी। इजाजत है तो मैं हदीस सुनाऊं? इजाजत है? जोर से बोले, इजाजत है। लेकिन ऐसे नहीं बाबू लोग, चुपचाप से बैठोगे तो काम नहीं चलेगा, चूंकि ये मेरे सामने डेंजर है। अरे बोलो, देख रहे हो, ये सेटिंग सही नहीं है तो मुझे बोलने में दिक्कत हो रही है, इसलिए मैं आपको कुछ नहीं कहूंगा, आपको भी। इधर देखिए, मैं माफी के साथ, इजाजत है तो हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। और जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुन लो बच्चों, आप भी सुनो, जवानों आप भी सुनो, हमारी माँ बहनों आप भी सुनो। हवाला नोट करो, तिरमिजी शरीफ जिल्द सानी बाबू सिफतिल जन्ना सफा नंबर 79। नबी हुरैरा क़ाल क़ुल्ना या रसूल अल्लाह।